बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ईजी इटालियन उर्दू की जानिब से खुश आमदीद। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि हम लिंगुआ इटालियानो पढ़ रहे हैं। आज जो एक्सरसाइज हम करेंगे उसमें हम देखेंगे कि इटालियन अल्फाज को हमने पढ़ना कैसे है। आ बी ची इन अल्फाज को तो हम पढ़ चुके हैं, हमें इनका पता है कि अल्फ़ाबेटों को किस तरीके से प्रोनाउंस किया जाता है। आज की एक्सरसाइज में हम देखेंगे कि मुख्तलिफ जो इटालियन अल्फाज हैं उनको जब जोड़ा जाता है तो उनको किस तरीके से पढ़ा जाता है। शुरू करते हैं। come si pronuncia le parole italiano, यानी कि इटालियन अल्फाज जो हैं उनको किस तरीके से पढ़ा जाता है या उनका तलफ़ुज़ क्या होता है। तो पहला जो लफ्ज़ है जो हम पढ़ेंगे वो है ची को आ के साथ अगर मिलाएंगे तो ये का बनेगा। इसी तरह अगर ची को ओ के साथ मिलाएंगे तो को की आवाज़ देगा। अगर हम ची को ऊ से मिलाएं तो कू प्रोनाउंस करेंगे, का को कू। इसी तरह हमको जब के बनाना हो तो फिर ची आका ए लगाना पड़ेगा। इसी तरह की बनाने के लिए ची आका ई। तो मतलब ये जो 5 अल्फाज का को कू के की हमने पढ़े, इनकी हमें आइडिया हो गया कि इनको किस तरह से प्रोनाउंस किया जाता है। अब जब हमको ये 5 अल्फाज याद हो गए तो नेक्स्ट 5 अल्फाज याद करना इजी है। मिसाल के तौर पर का हमने पढ़ा, अगर का से पहले हम एस लगा दें तो ये स्का बन जाएगा। स्का, जिस तरह के स्का तोला होता है। अगर को से पहले एस लगा देंगे तो ये स्को की साउंड देगा। कू से पहले एस लगाएंगे तो स्कू, स्का, स्को, स्कू। इसी तरह अगर के से पहले एस लगाएंगे तो स्के की आवाज आएगी। की से पहले एस लगाएंगे तो स्की। तो जैसा कि आपको बताया कि अगर का को कू के की याद कर लिया तो इन 5 के साथ अगर हम एस लगा देंगे तो ये स्का, स्को, स्कू, स्के, स्की बन जाएगा। तो देखते हैं नेक्स्ट अल्फाज। इसी तरह जब का था उसके सेंटर में ई लगाएंगे तो ये चा बन जाएगा। ये चो है और ये चू है। तो आपको जैसे आइडिया हो गया कि का अल्फाज तो वही है, लेकिन सेंटर में जब हमने ई लगाया तो चा बना, को के सेंटर में ई लगाया तो चो बना, कू के सेंटर में ई लगाया तो चू की आवाज देगा। लेकिन जब ची और ए इकट्ठा लिखेंगे तो ये चे की साउंड होगी। इसी तरह जब ची और ई लिखेंगे तो ये ची की साउंड देगा। चा, चो, चू, चे, ची। अब जैसे हमने का के अल्फाज में पढ़ा था कि अगर का को कू के की के साथ एस लगा दें तो ये स्का, स्को, स्कू, स्के, स्की बन जाएगा। अब जैसे कि हमने पढ़ा चा, चो, चू, चे, ची, तो अगर इन अल्फाज से पहले भी एस लगा दें तो मतलब चेंज हो जाता है। मिसाल के तौर पर जब हम चा है इससे पहले एस लगाएंगे तो ये शा की आवाज देगा। चो से पहले एस लगाएंगे शो, चू से पहले एस लगाएंगे तो शू की आवाज देगा। लेकिन चे से पहले जब एस लगाएंगे शे, और इसी तरह ची से पहले जब एस लगाएंगे तो शी की आवाज होगी। शा, शो,
شو شے شی. اب باقی جو الفاظ ہمارے پاس رہ گئے وہ ہیں جی والے. جی کو آ لگائیں گے گا, جی کے ساتھ او لگائیں گے تو یہ گو کی آواز دے گا. جی کے ساتھ او لگائیں گے تو گو کی آواز آئے گی. جی اکا اے گے, جی اکا ای گی. ایک اسپیشل ساؤنڈ ہے جس میں ہم جی کے ساتھ این لگاتے ہیں تو پھر نی کی آواز آتی ہے. جیسے کہ جب ہم با نی او پڑھتے ہیں, بی آ با, جی این نی او, با نی او. ٹھیک ہے, تو نی. اسی طرح جب جی اور آ کے سینٹر میں ای لگائیں گے تو یہ جا کی آواز دے گا. جو, جو. جی اور اے لگے گا تو جے کی آواز ہوگا. اسی طرح جب جی اور ای کی آواز ہوگی تو یہ جی کی ساؤنڈ دے گا. لاسٹ ورڈ ہے, تھوڑا ٹیکنیکل ہے, جی ایل ای, لی. اگر خالی ایل ای پڑھیں گے تو لی ہوگا, لیکن جی ایل ای جب ہوگا تو لی, لی. یعنی کہ زبان کو ہم نے تالو کے ساتھ لگانا ہے اور آواز نکالنی ہے لی. جس طرح مو لیے یعنی کہ بیوی, مو لیے بیوی. تو ان کو ہم ریپیٹ کر لیتے ہیں دوبارہ. کا, جی او کو, جی او کو, جی اکا اے کے, جی اکا ای کی, ایس سے چی آ سکا, ایس سے چی او سکو, ایس سے چی او سکو, ایس سے چی اکا اے سکے, ایس سے چی اکا ای سکی. چی ای آ چا, چی ای او چو, چی ای او چو, چی اے چے, چی ای چی. اسی طرح جو چا والے لفظ ہیں ان کے ساتھ اگر ایس لگائیں گے تو شا, شو, شو, شے, شی. جی کے ساتھ گا, گو, گو, گے, گی. اسپیشل لفظ جی این, نی. اسی طرح جب ہم جی ای آ لگائیں گے تو یہ جا بنے گا. جی ای او ہوگا تو یہ جو, جی ای او ہوگا تو جو, جی اے ہو جے, جی ای ہو خالی تو جی, اور لاسٹ اسپیشل ورڈ جی ایل ای, لی. تو امید کرتا ہوں ایزی اٹالین اردو کی جانب سے آپ کو یہ جو سپر ایزی کلاس تھی اس کی سمجھ آپ کو آ گئی ہوگی. باقی انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ایکسرسائز میں, جس میں ہم پڑھیں گے کہ اب ان الفاظ کو, یہ جو 32 الفاظ ہیں, ان کو ہم نے جو یاد کیا ان کا استعمال کس طریقے سے ہوگا اور ان کو یاد کرنے کا فائدہ کیا ہے اٹالین پڑھنے میں. تو آج کی جو کلاس تھی کومے سی پروننچا لے پارولے اٹالیانو, تو امید ہے آپ کو ان کی سمجھ آ گئی ہوگی. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ایکسرسائز میں. خدا حافظ.